आप VOA पाकिस्तान देख रहे हैं। रशिया के साहिल पर 8.8 का ये सबसे बड़ी खबर है कि 8.8 शिद्दत का ज़लज़ला आया है। और इससे क्या हुआ है, इस पूरी खबर से आपको आगाह करता हूं आगे चलकर। मेरी आपसे रिक्वेस्ट, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें। सबसे पहले आपको बताता चलूं कि रशिया में 8.8 शिद्दत का एक खौफनाक ज़लज़ला आया है। रशिया के साहिल पर ये आने वाला 8.8 शिद्दत का ज़लज़ला इतनी तबाहकुन है कि अब पूरी दुनिया में सुनामी की वार्निंग जारी हो गई है और मुख्तलिफ कंट्रीज में सायरन बजाए जा रहे हैं, खतरे से आगाह किया जा रहा है। ये इतनी खौफनाक ज़लज़ला है, आप देख रहे हैं, ये विजुअल मेरे पीछे चल रहे हैं कि इसकी जो लहरें उठ रही हैं, जापान क्योंकि वो सबसे ज़्यादा मुतासिर होने का खतरा होता है जब भी इतना खौफनाक ज़लज़ला समंदर में आता है। तो अब जापान के साहिल पर जो व्हेल मछलियां हैं, खबर मिल रही है कि वो दिखाई दे रही हैं और बहुत ही बड़ी लहरें उठ रही हैं और जापान के शहरी अपने घरों की छतों पर चढ़ गए हैं। नीचे पानी जा रहा है और जापान का जहां न्यूक्लियर प्लांट है, यानी न्यूक्लियर प्लांट, वहां पर खतरा मंडरा रहा है क्योंकि 100 साल बाद जो ज़लज़ला आता है, सोचा यही जा रहा है, हो सकता है कि ये जो जोरदार लहरें उठ रही है, इससे कितनी तबाही हो रही है। अब जापान के वो इलाके जो साहिल समंदर के करीब हैं, उन लोगों को, तकरीबन 25 लाख लोगों को वार्निंग जारी कर दी गई है कि वो फौरी तौर पर दूसरे मकाम पर मुंतकिल हो जाएं। अगर इतना खौफनाक ज़लज़ला जिसके बारे में, यानी जो 100 साल के बाद आता है जापान में, तो अगर उसी तरीके से ये लहरें मजीद बढ़ती हैं, टकराती हैं न्यूक्लियर प्लांट के साथ साथ, जो सबसे ज्यादा अवाम मुतासिर होने जा रही है जापान की, आप अंदाजा भी नहीं कर सकते। करोड़ों बंदे, यानी करोड़ों लोग मुतासिर होंगे और कई की जानें भी जा सकती हैं। अभी तक जो ताज़ा तरीन इतलात मिली हैं रशिया से, वहां किसी किस्म का कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, लेकिन आप अंदाजा करें कि इसकी जो वार्निंग है, जो सुनामी की यानी वार्निंग जारी हुई है पूरी दुनिया को, न्यूजीलैंड, जापान और नाम लेते जाएं आप उन ममालिक का। अब ये लहरें अमेरिका के साहिल हवाई से जा टकराई हैं, हवाई में भी अलर्ट जारी हो गया है। यानी इतनी खौफनाक ज़लज़ला आया है और ये लहरें इतनी उठ रही हैं कि ये लहरें अब अमेरिका के साहिल से जा टकराई हैं। पूरी दुनिया इसकी लपेट में आ गई है। आप अंदाजा करें कि ये हम सारा कुछ जो है कुदरत पर यानी डाल देते हैं, लेकिन सवाल ये है कि जहां इतनी बड़े पैमाने पर खौफनाक तबाही हो, जहां इतनी शिद्दत का ज़लज़ला हो, 8.8 शिद्दत, और उससे पूरी दुनिया मुतासिर हो, रशिया, चाइना, जापान, न्यूजीलैंड, अमेरिका, तो आप अंदाजा करें कि साइंस ने जो पेशन गोइयां साइंस में हैं, जो वैसे पेशन गोइयां की गई हैं कि ये जंगों और आफात, कुदरती आफात और दूसरे मामलात के बारे में, ये जो 2025, 26, 27 है, ये जाएगा तो एग्जैक्ट वो सब कुछ पूरी होने जा रही है। क्योंकि ये आपने देखा होगा कि ऐसा ज़लज़ला म्यांमार में, थाईलैंड में कुछ माह या साल पहले आया था
تو اس نے کتنی خوفناک تباہی مچائی تھی. اور اب جو صورتحال ہے کہ پوری دنیا اس کی لپیٹ میں آ چکی ہے، آپ سوچیں کہ یہ کیا حرکت ہے. تھوڑا سا ذہن گھمائیں تو آپ کو محسوس ہوگا کہ کیونکہ آج کل جو سائنس نے ترقی کی ہے، اس سے جو ہمارے موسم کی یعنی ویدر ہے اس کے ساتھ چھیڑخانی ہو رہی ہے. وہ ایسے کنٹریز، وہ ایسی ٹیکنالوجی، وہ ایسی طاقتور لوگ جو ہیں، وہ بالکل ایگزیکٹ، آپ نے دیکھا ہوگا کہ کہیں ایک جنگ ختم ہوتی ہے، دوسری لگ جاتی ہے، دوسری ختم ہوتی ہے، تیسری لگ جاتی ہے. پاکستان بھارت کی جنگ ہوئی، اسرائیل کی ایران کے ساتھ جنگ ہوئی، شام میں معاملات خراب ہوئے، کمبوڈیا تھائی لینڈ آمنے سامنے ہوئے. وہی لوگ جو بلنر ہیں، جو مال بنانے والے ہیں، پیسہ بنانے والے ہیں، انہوں نے ایسی گیم چھیڑی ہوئی ہے، ایسی یعنی گیم رچائی ہوئی ہے جس سے ان کا مال بنتا ہے. اور یہ کہیں کسی کنٹری میں آگ لگ جاتی ہے، کسی کنٹری میں زلزلہ آ جاتا ہے، کسی کنٹری میں جنگ لگ جاتی ہے. یہ ساری صورتحال وہ طاقتور لوگ ہیں جن لوگوں کی یہ پوری دنیا جو ہے وہ قرضدار ہے. آپ سوچ گئے ہوں گے یا آپ نے اندازہ کر لیا ہوگا کہ وہ کون لوگ ہیں. وہ دنیا کے بلڈر، طاقتور لوگ ہیں جنہوں نے اس دنیا کے ہر نظام کے ساتھ چھیڑخانی کی ہوئی ہے. اب ایگزیکٹ انہوں نے ایسی گیم کھیلی ہے کہ پوری دنیا میں سونامی کی وارننگ ہے اور بہت بڑے پیمانے پر سمندر سے لہریں اٹھ رہی ہیں، اور 8.8 کا زلزلہ اس وقت پوری دنیا کو لرزا رہا ہے. یہ ویژول میرے پیچھے چل رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ کتنی تباہ کن یعنی صورتحال ہے. گاڑیاں ہچکولے کھا رہی ہیں، اور جاپان میں تو کافی حد تک معاملات خراب ہیں. اگر یہ مزید لہریں بڑھتی ہیں تو جو نیوکلیئر پاور پلانٹ ہے اس کے متاثر ہونے کا 100% خطرہ ہے. اور پھر جو دنیا میں تباہی آئے گی، آپ اندازہ کریں کہ اتنی معاملات ایک دم سے پوری دنیا کے نظام کے ساتھ چھیڑخانی، اور پوری دنیا اس وقت جن یعنی مراحل میں ہے، کہیں جنگ، کہیں کچھ، اور اس کا اثر میرے ملک پاکستان پر بھی ہے. کیونکہ یہاں جو صورتحال ہے، یہاں بھارت نے جیسے پانی ہمارا بند کیا ہے، بھارت کبھی بند کرتا ہے کبھی چھوڑ دیتا ہے، اور اوپر سے جو گلیشیئر بڑی تیزی سے پگھل رہے ہیں، جو درختوں کی کٹائی پوری دنیا میں تیزی سے جاری ہے، اس کے اثرات بھی ہمارے ویدر پر ضرور پڑ رہے ہیں. آنے والے دنوں میں جو بھی صورتحال بنتی ہے اس معاملے میں کتنی یہ نقصان دہ ہوتا ہے پوری دنیا کے لیے، ان تمام صورتحال پر نظر رکھتے ہوئے میں آپ تک جو بھی تازہ ترین خبر ہوگی وہ آپ تک رکھوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.